अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज एक और सच्चा ड्राना वाक़या आप लोग के लिए लेकर आई हूँ। मेरी सब्सक्राइबर बताती हैं कि उनकी खाला, खालू और उनकी दो बेटियाँ, जिनकी उस टाइम उम्र 3 साल और 4 साल थी, वो एक बंगले में रहने के लिए गए। किराए पर उन्होंने ये बंगला लिया था और इस तरह से था कि उनके इन लॉज ऊपर वाले पोर्शन में रहते थे, ये लोग नीचे वाले पोर्शन में रहते थे। और नीचे वाले पोर्शन में अजीबोगरीब वाक़यात होते थे, जिससे पता चलता था कि नीचे वाला पोर्शन हॉन्टेड है। ये कंफर्म कैसे हुआ? ये कंफर्म तब हुआ जब इनके घर में कुछ अजीबोगरीब वाक़यात होने लगे और इन्होंने किसी मौलवी या पीर साहब को बुलाया, और जब उसने अपना सारा अमल किया तो उसने बताया कि आपके घर में कुछ रूहें रहती हैं। तो जो कुछ भी आप लोग के साथ हो रहा है वो उन्हीं की वजह से हो रहा है। तो ये बताती है कि मेरी खाला बताती हैं कि क्योंकि उनकी बेटियां 3 साल और 4 साल की थीं, तो उनको रात को सोते हुए या तो वॉशरूम जाना होता था या उनको फीडर चाहिए होता था। तो इसकी खाला को मुश्किल तरीन काम लगता था अपने रूम से किचन जाना दरमियान में से सहन को गुजार के, क्योंकि रात को अक्सर अजीबो गरीब वाकयात उनके साथ होते थे। जब वो सहन में से गुजर रही होती थी, उनको यूं लगता था उनके पीछे कोई चल रहा है, या फिर उन्हें किसी ना किसी के हंसने की आवाज आती थी जो कि कुछ सेकंड्स के लिए होती थी, या किसी बच्चे के रोने की आवाज आती थी जो कि कुछ सेकंड्स के लिए होती थी। फिर इस तरह से होता था कि जो किचन है, किचन के साथ ही इनका वॉशिंग एरिया था और दरमियान में इन्होंने शीशे से एक दीवार बनाई हुई थी। तो उसकी वजह से ये होता था कि किचन में खड़े होके भी वॉशिंग एरिया को आराम से देख सकती थी। तो एक दफा क्या हुआ कि ये किचन में काम कर रही है और जब इन्होंने इनकी नजर उधर पड़ी है तो इनको वहां पर एक ब्लैक शैडो नजर आया जो कि इन्हीं को देख रहा था। आंखें बस नजर आ रही थी, बाकी कोई भी उसकी बॉडी का पता नहीं चल रहा था कि वो मेल है, फीमेल है, या उसकी हाइट क्या है, या वो दिखता किस तरह, कुछ भी पता नहीं चल रहा था। बस आंखें नजर आ रही थी और ब्लैक सा शैडो था जो कि एकदम से गायब हो गया। तो इस वजह से खाला को पता चल गया कि कुछ ना कुछ तो है, और वो काफी ज्यादा डरने लगी और उनकी यही कोशिश होती थी कि रात के टाइम में उनको अपने रूम से ना निकलना पड़े। फिर ऐसा हुआ कि टाइम के साथ साथ ये चीजें बढ़ने लग गई। जो ब्लैक शैडो था वो उनको काफी ज्यादा नजर आने लग गया। उसके साथ ही उनको बच्चे के रोने की आवाजें अक्सर आने लग गई जो कि कुछ सेकंड्स के लिए ही होती थी। और फिर अक्सर उनके साथ इस तरह होता था कि उनको काफी ज्यादा जो चीज बहुत परेशान करने लगी थी वो थी बातों की आवाजें। बातों की आवाज आती थी जैसे उनके आसपास लोग बोल रहे हैं, लेकिन वो आवाज सिर्फ आवाज होती थी। जो वर्ड्स होते थे वो उनको समझ नहीं आते थे, यूं लगता था जैसे कोई किसी और जुबान में बात कर रहा है। फिर ये बताती हैं कि खाला एक दफा हमारे घर रहने के लिए आई और काफी टाइम रहने के बाद जब वो वापस अपने घर गई तो सहन में उन्होंने चारपाई बिछाई हुई थी, जो कि चारपाइयाँ आप लोग को पता है हमारे इंडिया पाकिस्तान में बहुत कॉमन, जो रस्सियों से बनी होती हैं। तो वो बिछाई हुई थी उन्होंने, और जब वो वापस गई हैं तो उन्होंने देखा कि वो चारपाई, उसकी जो रस्सियां थी वो सारी खुली हुई पड़ी हैं। यानी कि उस घर में कोई भी उस टाइम नहीं रह रहा था। जब खाला गई थी तो उनके हस्बैंड भी उनके साथ थे और उनकी बच्चियां भी उनके साथ थी, और नीचे वाले पोर्शन में उनके इन-लॉज नहीं आते थे क्योंकि उनका पोर्शन बिल्कुल सेपरेट था, उनका आने जाने का रास्ता भी सेपरेट था। तो नीचे वाले पोर्शन में कोई भी नहीं आता था, लेकिन वहां पर रस्सियां इस तरह से पड़ी हुई थी जैसे कि उनको खोल के फेंक दिया गया हो, और पूरे घर में सख्त किस्म की यूरिन की स्मेल थी, जैसे किसी ने जगह जगह यूरिन किया हो। खैर उन्होंने अपना घर वॉश किया है और चारपाई को उन्होंने साइड पर किया है, लेकिन उनके दिल में एक डर बैठ गया। फिर ये बताती है कि एक दफा इस तरह हुआ कि ये अपनी खाला के पास रहने के लिए गई और ये लोग ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे, तो एकदम से इसको और इसकी खाला को एक शैडो नजर आया है, और वो शैडो आके इनके सामने खड़ा हो गया है और एकदम से यूं लगा है जैसे कि आसपास सिर्फ और सिर्फ अंधेरा हो गया है। हालांकि ये बताती है कि अच्छी खासी रोशनी थी, अच्छी खासी लाइट चल रही थी, टीवी भी पास चल रहा था। तो ऐसा नहीं था कि हम लोग कहें कि लाइट चली गई है इस वजह से अंधेरा हो गया है, या फिर लाइट खराब हो गई इस वजह से अंधेरा हो गया, क्योंकि ये बताती हैं कि टीवी की आवाज मुसलसल आ रही थी और लाइट भी नहीं गई थी क्योंकि वो लाइट जाने का टाइम भी नहीं था। तो कहती बस पता चल रहा था कि कोई चीज आई है और उसने जो है पूरा जो माहौल है उसको एक तरह से उसने अपने जो अंधेरा शैडो है, ब्लैक शैडो है, डार्क शैडो है, उसमें उसने एक तरह से कवर कर लिया है, ब्लैंकेट कर लिया है उसको। तो ये कहती मैं काफी डर गई, और खाला ने जब मेरी तरफ देखा है तो खाला को पता चल गया कि हाँ इसने भी वो चीज, वो फीलिंग
محسوس کی ہے جو کہ ابھی میرے ساتھ ہوئی ہے. تو یہ کافی زیادہ یہ دونوں ڈر گئے، لیکن خالہ نے تو اسے شو نہیں کروایا کیونکہ وہ تو رہ بھی رہی تھی، تو اس لیے ان کو پتا تھا کہ مجھے تو یہیں پر رہنا ہے، تو اگر میں بھی ڈر گئی تو بچی بھی ڈر جائے گی. لیکن یہ کافی ڈر گئی. تو کہتی میں بولی کچھ نہیں، اور میری خالہ نے مجھے کہا آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دو، اور انہوں نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی ہے. تو تھوڑی دیر کے بعد یہ کہتی ہے کہ اندھیرا تو ہٹ گیا، لیکن لوگوں کی سرگوشیوں کی آوازیں بہت زیادہ آنے لگی. بہت یوں لگ رہا ہے جیسے ہم لوگ کسی شادی میں آئے ہیں، جیسے شادی میں ہوتے ہیں آس پاس لوگ بول رہے ہوتے ہیں، ویسے ہی شادی میں ہم آئے ہیں اور آس پاس لوگ بولتے جا رہے ہیں، بولتے جا رہے ہیں، بولتے جا رہے ہیں، لیکن بول کیا رہے ہیں وہ سمجھ نہیں آ رہا. کیوں؟ کیونکہ زبان سمجھ ہی نہیں آ رہی، کوئی اور زبان ہے، کوئی فارن لینگویج بول رہے ہیں وہ، لیکن سرگوشیاں ہو رہی ہیں. تو کہتی ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھنا، قرآنک ورسز پڑھنا نہیں چھوڑا، اور وہ سرگوشیاں بڑھتی جا رہی ہیں، بڑھتی جا رہی ہیں، بڑھتی جا رہی ہیں. یوں لگ رہا ہے جیسے کہ ہمارے کان کے پردے پھٹ جائیں گے، لیکن وہ سرگوشیاں کم نہیں ہو رہی. لیکن یہ فائدہ ان کو ہو رہا ہے کہ ان کو ڈر نہیں لگ رہا. جب انہوں نے قرآنک ورسز پڑھنی شروع کی، یہ کہتی ہے ہمیں ڈر نہیں لگ رہا. تو کہتی یہ کچھ ٹائم کے لیے یہ چلا ہے، اور اس کے بعد ایک دم سے خاموشی، بالکل خاموشی ہو گئی ہے. اور جیسے خاموشی ہوئی ہے ساتھ ہی بیل بجی. یہ لوگ ایک دم سے ڈر گئے کہ اب کیا، واٹ نیکسٹ. تو کہتی ہم لوگوں نے دروازہ نہیں کھولا، خالہ بھی جو ہے ڈری ہوئی بیٹھی ہیں، میں بھی ڈری ہوئی بیٹھی ہوں، اور ہم لوگوں نے دروازہ نہیں کھولا. بیل کافی دیر تک ہوتی رہی ہے، کافی دیر تک ہوتی رہی ہے. تو اس نے بعد میں جب بیل بند ہوئی ہے تو اس نے خالہ کو دیکھ کے کہا خالہ آپ نے دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ تو خالہ نے کہا یہ ہوتا رہتا ہے، اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ بیل ہوتی ہے، جا کے میں دروازہ کھولتی ہوں، کوئی بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے مجھے اتنی عادت ہو گئی ہے کہ میں اب دروازہ کھولتی ہی نہیں. تمہارے انکل کے پاس چابی ہے، وہ چابی سے کھول کے آ جاتے ہیں، لیکن میں نہیں جاتی دروازے پہ. تو یہ بھی چپ ہو گئی. اور یہ باتیں کرنے کے بعد ابھی یہ لوگ بیٹھے ہی ہیں کہ ایک دم سے خالہ کے فون کی بیل بجی ہے. خالہ نے جب دیکھا ہے تو پتا چلا کہ ڈرائیور کی کال ہے، جو کہ ان کا اپنا ڈرائیور تھا، جو کہ بچیوں کو لینے کے لیے آیا تھا، ان لوگ کو لینے کے لیے آیا تھا. تو کہتے کہ مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا، اتنی گھٹن اس جگہ پر محسوس ہونے لگ گئی تھی. پھر جو آوازیں سنی، پھر وہ جو شیڈو نے ایک طرح سے جو ہے بلینکٹ کر لیا ہر چیز کو، کہ میں پھر وہاں نہیں رکی. خالہ نے مجھے بہت کہا کہ وہاں پر رک جا، لیکن میں پھر وہاں پر نہیں رکی، میں تو آ گئی. اور پھر یہ بتاتی ہے کہ خالہ لوگ وہاں پر 1 مہینہ انہوں نے مشکل سے گزارا ہے، کیونکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ واقعات بڑھتے جا رہے تھے. میاں بیوی میں لڑائیاں ہونے لگ گئی تھیں، بچے عجیب سی حرکتیں کرنے لگے تھے. چھوٹی دونوں بچیاں جو تھیں وہ کائنڈ آف سائیکو ہوتی جا رہی تھیں. وہ بتاتی ہیں کہ بچیاں اگر جو ہے ہنستی ہیں تو ہنستی ہی جا رہی ہیں، رو رہی ہیں تو روتی ہی جا رہی ہیں، خاموش ہوئی ہیں تو کئی دن گزر جاتے بچیاں کچھ بولتی ہی نہیں تھی، بے شک جتنی بھی کوشش کر لو. بھوک لگی ہے، پیاس لگی ہے، کوئی ان کی آواز نہیں نکلتی تھی. تو اس وجہ سے پھر خالہ اسپیشلی جب انہوں نے اپنی بیٹیوں کی یہ حالت دیکھی تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں، یہاں پر رہنا اب ٹھیک نہیں ہے. اس سے پہلے کہ مزید کوئی نقصان ہو، پھر ان لوگوں نے گھر شفٹ کر لیا. تو یہ بتاتی ہیں کہ ابھی بھی ہم لوگ جب یہ ساری چیزیں سوچتے ہیں، اور اگر خالہ جو ہے کبھی اس طرح کی کوئی بات کرتی ہیں، تو خالہ کے فیس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ خالہ بہت مشکل ٹائم سے گزری تھیں، اور بہت مشکل سے انہوں نے اپنے اوپر کنٹرول کیا تھا. بہت مشکل سے وہ جو 1 مہینہ انہوں نے گزارا ہے وہاں پر، وہ انہوں نے گزارا ہے. کیونکہ اس کے بعد انہوں نے کبھی بھی وہاں پر جانے کا نام نہیں لیا، وہاں کا ذکر نہیں کیا. اور اس کے بعد یہ بتاتی ہیں کہ کبھی بھی وہ اس ایریا میں بھی نہیں گئے. پتہ نہیں یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں، مجھے تو آج تک سمجھ نہیں آئی. لیکن یہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں، میں تو جب اس طرح کی کہانیاں پڑھتی ہوں اس کے بعد میں یہ کہتی ہوں کہ یا اللہ بس ہر ایک پہ رحم کرو. ان چیزوں کو ہم نہیں سمجھ سکتے، تو اس لیے ان چیزوں کو ہم سے دور ہی رکھو. یہاں پر ختم ہوتی ہے آج کی کہانی. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.